अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आज हमारे पास नताशा केस के हवाले से कुछ न्यू अपडेट्स हैं जो कि मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूं। आपने सुना होगा कि कुछ लोग जो हैं वो नताशा जो है उसको बेकसूर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी वो इनोसेंट थी, उससे तो एक हादसा हो गया। हादसे का क्या है, ये तो किसी के साथ भी हो सकता है। और वो तो जो है नताशा बकौल नताशा के खुद के उनकी मौत ही ऐसे लिखी थी, अब वो मेरी गाड़ी की टक्कर से गिर गए तो क्या। देखें जनाब, हादसा हादसा होना एक अलग बात है, लेकिन जो इसमें सबसे पहली बात ये कि नताशा जो है, मैं ये बातें रिपीट करना नहीं चाहती थी बट हमें ये चीज़ें रिपीट करना पड़ती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि नताशा जिस तरह रैश ड्राइविंग कर रही थी, सीसीटीवी फुटेज में आप देखें तो इंसान पहले ये सोचता है कि अल्लाह ही खैर करे। और वाकई ही ये एक लैंड क्रूज़र में बैठी औरत को ये एहसास नहीं था कि जो बाइक पे बैठे हैं वो भी इंसान है, वो कीड़े मकोड़े नहीं हैं। लेकिन आप देख सकते हैं कि उसने, वो आपको कहाँ से इनोसेंट लग रही है, उसने ये नहीं देखा कि मैंने दो लोगों को कुचल दिया और दो लोग जहाँ बहक हो गए और एक कुरंगी बनकर रहायशी अब्दुल सलाम जो कि आईसीयू में है, उसको किसी चीज़ की, उसकी नज़र में ये इंसान है ही नहीं। उसकी नज़र में ये सब जो हैं वो कीड़े मकोड़े हैं, इनकी जानों की कोई कीमत जो है वो नहीं है। और दूसरी बात ये कि उसके पास बताया बग़ैर लाइसेंस के ड्राइविंग करना, बताया जाता है कि जो नताशा हैं उनके पास यूके का ड्राइविंग लाइसेंस था। मैं समझती हूँ, बल्कि मैं क्या, आप लोगों को सबको पता है कि ये वाले जो ममालिक हैं ये बड़े रूल्स एंड रेगुलेशंस वाले हैं। हम लोग कहते हैं कि ये बड़े रूल्स एंड, उनके तो रूल्स और रेगुलेशंस बहुत हैं जनाब। लेकिन यूके वालों पे अब सवाल उठता है कि उन्होंने एक ज़हनी मरीज़ा को लाइसेंस जारी कैसे कर दिया। और दूसरी बात ये कि जी कत्ले ख़ता माशाल्लाह, कैसा कत्ले ख़ता था ये कि ना तो आपके पास लाइसेंस है ना कुछ। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो लोग नताशा को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उनसे सिर्फ इतना सवाल करूंगी कि यही एक्सीडेंट जो नताशा से हुआ है, अगर यही एक आम बंदे से हुआ होता तो उसका क्या होता। या फिर सिर्फ इतनी सी बात कि ये जो एक्सीडेंट है इसमें मरने वाले इमरान, आरिफ और आमना की जगह अगर कोई आपका अपना होता तो क्या फिर भी आप यही कहते। देखें, बेटी अमीर की है या गरीब की है, बेटियां सब बराबर होती हैं, बेटी सबकी सांझी होती है। और आप ये देखें कि अगर आम आदमी, आपसे ये हादसा होता तो पुलिस आपके साथ क्या करती, वो कभी भी आपको प्रोटोकॉल ना देती, ना आपको एसी वाले कमरे में लेके जाती, ना आपको जूस पेश करती, ना खाने खिलाती, ना आपको रात को रेस्ट करने के लिए घर भेजती, बल्कि वो आपको घसीट के थाने लेके जाती और जो चीज़ें आपने नहीं की वो भी आपके ऊपर डालती। लेकिन पुलिस को खबर पहुंच चुकी थी कि ये एक बहुत ही बासर गिराने की खातून है, लिहाजा इसकी सारी गलतियों पे पर्दा डालना है और इसको किसी तरह से इनोसेंट साबित करना है। आप थोड़ी देर के लिए उस बच्ची का सोचें कि उस बच्ची जो आमना, जो 22-23 साल की बच्ची थी, इकरा यूनिवर्सिटी में वो एमबीए कर रही थी, साथ एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करती थी। उसका एक अज़म था, वो एक अपने घर में अपने वालिदैन का सहारा बनना चाहती थी, वो अपने गरीब बाप का बाजू बनना चाहती थी। और वो बड़ी खुश थी कि उसकी एक निजी कंपनी में उसकी एक जॉब हो जाएगी, उसकी 1 लाख सैलरी होगी। उस बच्ची ने अपने मुस्तकबिल के बारे में क्या क्या सोचा होगा, अपने छोटे बहन भाइयों के बारे में उसने क्या कुछ सोचा होगा। लेकिन इस औरत ने उसके साथ उसके सारे ख्वाब भी कुचल दिए। आपके ख्याल में ये एक छोटा जुर्म है? और नताशा दानिश जो हैं, दानिश इकबाल साहब जो हैं, नताशा ने जो गाड़ी इस्तेमाल की है, आपको पता है वो उसकी कंपनी के नाम पे है और उस कंपनी का ओनर कौन है? दानिश इकबाल। तो दानिश इकबाल को इस केस में से कैसे निकाला जाता है? चले, एक हादसा तो हो गया, नताशा को कुछ, नताशा ने एक्सीडेंट कर लिया। नताशा के साथ हमारी ज़रा सी भी हमदर्दी इसलिए नहीं है कि कम से कम जब वो वहाँ खड़ी, उसने देखा कि 2 लोग मर गए, लोगों ने वहाँ पे शोर मचाया, इवन लोगों ने उसको जलाने की कोशिश भी की, क्योंकि हमारी आवाम जो है
وہ جانتی ہے کہ یہ جو لینڈ کروزر میں اتنی بڑی گاڑی میں یہ جو خاتون ہے، یہ اس نے جس طرح ان غریبوں کے ساتھ کیا ہے، اس کو کبھی بھی انصاف نہیں ملے گا۔ اور انہوں نے سوچا کہ ہمیں یہ معاملہ یہیں پہ، لیکن وہ پھر پولیس آئی اور اس کو تھانے لے گئے۔ آپ یہ دیکھیں کہ نتاشا جو ہے وہ اس کا دانش اقبال جو ہے، جو اس گاڑی کا اونر ہے، آخر وہ وہاں کیوں نہیں پہنچا؟ رینجر پہنچ گئی، پولیس پہنچ گئی، تو دانش اقبال کیوں نہیں پہنچا؟ اس کی وائف تھی، گاڑی اس کے نام پہ تھی۔ اور ایک اور ہمارے تک ایک اور نیوز پہنچی ہے، اور ان کے کچھ امپلائیز ہیں جنہوں نے، میں ان کا نام نہیں لوں گی کیونکہ جو بااثر اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ظاہر ہے ان کو اپنی روزی روٹی کا بھی ہوتا ہے، ان کی جابز ہوتی ہیں، وہ کھل کے بات نہیں کرتے۔ تو نتاشا کے اپنے شوہر کے ساتھ اس کے افیئرس کا کچھ معاملہ تھا، اور نتاشا اور اس کے شوہر کی انبن چل رہی تھی، اور وہ بہت تیز رفتاری میں نشے کی حالت میں اپنی ساس کی طرف جا رہی تھی۔ اب آپ دیکھیں، ساس کی طرف نشہ کر کے جایا جاتا ہے۔ اور میرا بیسیکلی مطلب جو ہے وہ کسی کی کردار کشی ہرگز نہیں ہے۔ میں خدا نہ خواستہ کسی کے کردار پہ بات نہیں کر رہی، میں بات کر رہی ہوں کہ نتاشا جو ہے اس کے انصاف، دیکھیں یہ سوشل میڈیا کی پاور تھی کہ سنا گیا ہے کہ اب گورنمنٹ نے ایک ٹیم تشکیل دی ہے۔ میں تو سمجھتی ہوں یہ تھانہ بھی چینج ہونا چاہیے، آفیسر بھی چینج ہونے چاہیے، وہ آفیسر آنے چاہیے جو اس کا جو ایمانداری سے اس کیس پہ کام کرے، کیونکہ ان کی دانش اقبال جو ساری توانائی جو ہے وہ اپنی بیوی کو بچانے کے لیے سارا پیسہ اور توانائی لگا رہے ہیں، انہوں نے ایک دفعہ بھی آمنہ کے گھر جا کے پرسہ نہیں دیا، اس نے ان کے ساتھ کوئی ہمدردی شو نہیں کروائی۔ ان کا پیسہ وہ دیت دیں، کروڑوں کے گفٹ دیں، کروڑوں ان کے آگے رکھیں، ان کا ہونے والا نقصان یا ان کی زیادتی ان کے ساتھ ہوئی ہے، اس کا ازالہ اس طرح ممکن نہیں ہے۔ یہ تو ایک ٹرینڈ بن جائے گا، ہر دوسرا بندہ امیر اٹھ کے غریب کو ایسے ہی کچلتا جائے گا۔ دیکھیں، پولیس جو ہے اس کا اس میں سمجھتی ہوں کہ آمنہ جو ہے وہ اس کے ساتھ جو بھی ہوا وہ میں آپ کو ایک واقعہ بتاتی ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک واقعہ ہوا ہے۔ ایسے ہی کسی ایک امیر خاتون نے ایک جرم کیا۔ جرم کیا کیا؟ اس نے ایک چوری کی۔ جب اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں لایا گیا تو آپ نے فوراً سے اس کا ہاتھ کاٹ دینے کا حکم دیا۔ بہت سے لوگوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ ان کو بڑی ان کے جو ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ساتھیوں میں سے اس کی سفارش آئی، لیکن میں صدقے جاؤں حضور آپ کی شان پر، اپنے نبی کے عدل پر، ان کے انصاف پر، کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر یہی جرم میری اپنی بیٹی فاطمہ بھی کرتی تو میں اس کو یہی سزا دیتا۔ تو آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیو اپڈیٹس آپ کو دیں گے، اور آپ میرے ساتھ رہیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا ہمیشہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ صرف ایک چیز میں نے آپ سے پھر کہا کہ میں کردار کشی نہیں کرنا چاہتی، لیکن دانش اقبال صاحب کے بارے میں جو بھی بڑے باوثوق ذرائع سے جو چیزیں معلوم ہوئی ہیں، اس میں صرف ایک چیز کہ بعض دانستہ نادانستہ اعمال آپ کے ایسے ہوتے ہیں جو آپ سب سے چھپ کے کرتے ہیں، لیکن ان کی گواہ قدرت بن جاتی ہے۔ جب کوئی مرد باہر سے گناہ کر کے آتا ہے تو وہ اسی گناہ کو اپنے گھر کا راستہ دکھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے طریقے سے اس چیز کو سامنے لے آتے ہیں۔ تو میرا آپ سے یہی ہے ناظرین، آپ سب سے، کہ زندگی جو ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے، مکافات عمل ہے۔ یہ دنیا کچھ نہیں ہے، یہ صرف مکافات عمل ہے۔ دولت سے سب کچھ خریدا جا سکتا ہے، لیکن عزت سے بڑی شاید کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر ان کی تربیت میں یہ چیز شامل ہوتی تو نتاشا کو یا دانش کو اس چیز کا احساس ہوتا کہ عزت جو ہے وہ دولت سے نہیں خریدی جا سکتی۔ آپ کچھ بھی خرید سکتے ہیں، آپ سب خرید لیں، آپ وزیر خریدیں، قانون خریدیں، جج خریدیں، ایون آپ وکیل خریدیں، لیکن آپ عوام کو نہیں خرید سکتے۔ اور اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔